बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम किस्सा आर्ट इंटरटेनमेंट के सुनने और जानने वालों को दिल की गहराइयों से खुश आमदीद। दुआ है गफूरुर रहीम से वो हम सब के लिए आने वाले वक्त को गुजरे वक्त से बेहतर बना दे, बरकतों, खुशियों और सेहत सलामती के साथ नेक बख्ती नसीब फरमाए, आमीन। आप सबसे दरख्वास्त है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। अल्लाह पाक आपको जज़ाए खैर अता करे और खैर की बरकत से अतात की ज़िंदगी नसीब हो। दुआ कर लीजिए, अपनी आंखों को बंद करके सर को झुका के महसूस करें रहमत इलाही आ रही है और हमारे दिलों में समा रही है। दिल से जुल्मत और स्याही दूर हो रही है। दिल पुकार रहा है, अल्लाह अल्लाह अल्लाह। ए झोलियों को भर देने वाले अल्लाह, ए बड़ी शान और अजमत वाले अल्लाह, ए अल्लाह पाक, ए करीम आका, हम आपके आजिज मिस्कीन बंदे शर्मिंदा शर्मिंदा तेरे दरबार में हाथ उठा के हाजिर हैं। ए माफ़ करने वाले, हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, हमारी खताओं को दरगुजर फरमा, ऐबों की पर्दा पोशी फरमा, हम सब की हतमी मग़फ़िरत फरमा, सारी उम्मत की बख्शिश फरमा। सदा के लिए हमसे राज़ी हो जा, ए जल्द राज़ी हो जाने वाले रब। ए करीम आका, हमारी दुआओं में तेरी हम्द सना है और आप हम्द सना के मालिक हैं। ए रब करीम, आपकी रहमत इला महदूद है, हमारी ज़िंदगी और गुनाह महदूद है। प्यारे अल्लाह, आफियत के साथ हमें सबको बख्श दे। ए अपने बंदों पे मेहरबान रब, तूने हमें बेशुमार नेमतों से नवाजा है। ए रब करीम, जो आपके इल्म में है हमारे हक में बेहतर है, वो अता फरमा दीजिए। ए गफूर रहीम, आप देना जानते हैं, देने के खजाने हैं, आप हकीम हैं, हिकमत जानते हैं। दुनिया में देना है या आखिरत में, ए करीमों से करीम, हम सबको दुनिया व आखिरत की भलाई अता फरमा, हम सबको अपनी शान कुदरत से माफ़ फरमा। ए अल्लाह पाक, हम कमज़ोर एक कवि के दरवाजे पर, हम मोहताज एक सखी के दरवाजे पर अपने हाथों को प्याला बना के आपसे अपने गुनाहों की माफ़ी मांगते हैं। हमारे दिलों में जो बेचैनी है गुनाहों ने डेरे डाल रखे हैं, अल्लाह आप हमें माफ़ कर दीजिए। अल्लाह हम सबको माफ़ कर दीजिए, उम्मत को माफ़ कर दीजिए, सारी उम्मत को माफ़ कर दीजिए। ए अल्लाह पाक, हमें शर्मिंदगी वाले कामों से हम सब की हिफाजत फरमा, हमें नेकों की महफिल नसीब फरमा, नेकी के रास्ते पर चलने की तौफीक नसीब फरमा, नेकों के साथ सोबत और मोहब्बत का ताल्लुक नसीब फरमा। क़यामत के दिन उनकी मजालिस नसीब फरमा और क़यामत के दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने सरखरू फरमा। उनके हाथों से हौज़े कौसर का जाम पीना हम सब का नसीब फरमा, उनकी शफाअत नसीब फरमा और जन्नत पे उनके कदमों में जगह नसीब फरमा। अल्लाह पाक, हम सब पर रहमत की नज़र फरमा, हमारे छोटे बड़े गुनाहों को माफ़ फरमा। ए अल्लाह, जो करके भूल गए उन गुनाहों को भी माफ़ फरमा, जो याद है उन गुनाहों को भी माफ़ फरमा। ए अल्लाह, हमारे ज़ाहिर और बातिन के तमाम गुनाहों को माफ़ फरमा। ए अल्लाह पाक, आपकी रहमत सब पर गालिब है, आपकी रहमत से बढ़कर कोई नहीं है, हमें माफ़ फरमा दीजिए। हमारे उठे हाथों को अपने बारगाह इलाही में कबूल फरमा लीजिए। ए अल्लाह पाक, ए मेहरबान रब, हम पर मेहरबानी का मामला फरमा दे, हमारे दिलों को साफ कर दे, हमारे दिलों को अपने जिक्र से मुनव्वर कर दे। ए अल्लाह पाक, हमें अपनी मार्फत अता फरमा दीजिए, अपना कुर्ब अपना ताल्लुक अता फरमा दीजिए। ए करीम शहंशाह, हमें बार बार मक्का मदीना की हाज़िरी नसीब फरमा और वो कबूल वाली हाज़िरियाँ नसीब फरमा। ये मुक़द्दस सफ़र हमारा मुक़द्दर बना दे। ए गफूरुर रहीम, हम गुनहगारों की दुआओं को कबूल फरमा। ए अल्लाह पाक, जहाँ भी ये दुआ सुनकर लोग आमीन कह रहे हैं,
ان کے اٹھے ہاتھوں کو سب کو نیک مرادوں کو پوری فرما دے۔ اے اللہ پاک تو عالم الغیوب ہے، جس نے دعاؤں کا کہا، تو سب کے نام جانتا ہے، سب کی نیک تمنائیں حاجتیں پوری فرما، اور جہاں جہاں یہ صدا جا رہی ہے ان کی تکلیفوں پریشانیوں کو اپنی رحمت سے دور فرما۔ اے اللہ پاک سب کے کاروبار مال میں برکتیں عطا فرما، صحت میں برکتیں عطا فرما، رزق میں فراغی نصیب فرما۔ اے اللہ جو قرضوں میں ڈوب گئے ہیں ان کو قرضوں سے نجات عطا فرما۔ اے اللہ جن کے کاروبار میں رکاوٹیں ہیں اپنی رحمت سے ان کی رکاوٹیں دور فرما۔ اے اللہ پاک، اے رحیم، اے کریم کرنے والے، جن گھروں میں بچے اور بچیاں عمر کو پہنچ گئی ہیں ان بچوں کے لیے نیک دیندار قدردان رشتے عطا فرما۔ ماں باپ کے فرض ادا کرنا آسان بنا، بچوں کے مستقبل کو روشن کرنا عروج عطا فرما، نیک ارادوں میں کامیابیاں عطا فرما۔ اے اللہ پاک ہمیں شریعت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرما۔ اے مالک ہم آپ کے در کے سوالی ہیں، اپنے در سے خالی نہ اٹھائیے۔ اے اللہ ہمارے دل آپ کے قابو اختیار میں ہیں، سب کی دلی آرزویں پوری کر دیجئے۔ اے اللہ پاک ہمارا ملک بحرانوں کا شکار ہے، اللہ پاک اسے بحرانوں سے نجات عطا فرما۔ اے اللہ ہر طرف مہنگائی کا دور دورہ ہے، اے اللہ اپنی رحمت کے ساتھ ہم سب کے لیے آسانیاں عطا فرما، آسمانوں سے برکتوں کے دروازے کھول دے۔ اے اللہ پاک رحمت کی ایک نظر فرما، کرم کے فیصلے فرما۔ اے اللہ پاک ہم اس قابل تو نہیں پھر بھی احسان کا معاملہ فرما۔ میرے مولا آپ کے بندے ہیں، آپ ہی سے مانگتے ہیں، ہم گناہ گاروں کے پاس کیا ہے، عمل کے اپنے حساب کیا ہیں، وجود ندامت کے پاس کیا ہے، رہے سلامت تمہاری نسبت، میرا تو بس آسرا یہی ہے۔ اے اللہ پاک گناہوں کی ذلت سے بچا لے، اپنے دربار سے جھولیاں بھر دے، بیماروں کو شفا عطا فرما۔ اے شفا دینے والے ان کے اندر لطف زندگی عطا فرما دے۔ اے اللہ رکاوٹوں کو دور فرما دے، اپنی رحمت کے فیصلے فرما۔ اے اللہ پاک جو اس دنیا فانی سے چلے گئے ان سب کی مغفرت فرما، ان کو اپنے قرب اور اعلیٰ درجات عطا فرما، تمام مرحومین کو اپنی جنت کا ہمیشہ مہمان رکھنا۔ اے اللہ ہمیں بھی تقوی کی پوشاک عطا فرما، سجدوں کا سرور عطا فرما۔ اے اللہ ہم سب کو غسل توبہ کرنے کی توفیق عطا فرما، نمازوں کی حضوری عطا فرما، قرآن پاک پڑھنے کا لطف عطا فرما، رات کے آخری پہر کے مناجات کی لذت عطا فرما، ایمان حقیقی کی حلاوت عطا فرما۔ اے اللہ ہم سب پر رحمت کی نظر فرما، ہماری برائیوں کو معاف فرما۔ اے رحیم ہم سے راضی ہو جا، جو مانگا ہے وہ بھی عطا فرما، اور جو مانگنے سے رہ گئے ہیں وہ بھی عطا فرما، بن مانگے سب کو عطا فرما۔ اے رب العالمین سب کو بن مانگے عطا فرما، اے رب الکائنات کے مالک سب کو بن مانگے عطا فرما۔ اے ہماری ظاہر کی آنکھیں بند ہو جانے سے پہلے ہم سب سے راضی ہو جانا۔ اے اللہ پاک ہماری ظاہر کی آنکھیں بند ہو جانے سے پہلے ہم سے راضی ہو جانا، پھر کلمہ بھری موت عطا فرمانا۔ اے اللہ پاک ہماری دعاؤں کو سب کے حق میں قبول فرما، آمین۔